365 दिन है ना, और बैंक को देना किसी और दिन दे दो यार, 365 दिन है, कोई दिन रख लो, आ जाएंगे हम शिया खून देने के लिए, बहाने ना बनाओ मालूम होते हैं। बादशाह ने खुद फरमाया, रोया करो मेरे गम में, मैं वो गरीब हूं जिसे रुला रुला के मारा गया। रोने तो हुसैन का वास्ता है, हम हुसैन के मातमी हैं, आजादार हैं, हमारे पास बख्शिश का यही सामान है। गिरिया करने दो उस मासूम और बेखता पे जिसकी लाश पर सगी बहने नहीं रो सकी। कितना पढ़ता हूं, अगले साल तक जब भी याद आया तेरे आंसू गिर जाए, मुझ सैयद के हक में दुआ लाजमी करनी है। 10 मुहर्रम दोपहर को हुसैन कत्ल हो गया, मुहर्रम को बहन आई, कब आई, 200 मील पे थी बीबी ज़ैनब, 70 कदमों का फासला था। हुसैन जैसा भाई हो, आलिया जैसी बहन हो, आने में इतना वक्त क्यों लगा, क्योंकि कत्ल हुसैन के बाद चादर के बगैर पहली नमाज पढ़ी। इमामत को बचाया, लुटे हुए मासूमों को तो नमक फिक्रा पता नहीं अब जहन में आ गया, पढ़ना भी चाहिए पता नहीं, पता नहीं हमारे अहले बैत रावलपिंडी में पढ़ा था, आगे ना वो पढ़ सके ना फिर सुन सका। उन्होंने कहा कातले हुसैन उसके बाद भी जैनब आलिया ने बड़े मुश्किल वक्त देखे, भी जैनब को कब्र तक नहीं भूलेगा। जहां अब्बास रुक जाते थे वहां शिमर फौज लेके आया, और मर्जी से लूटा। अजादार बैठे, मातमी बैठे, दो चार फिक्रे पढ़ने, बस मातम की आवाज देनी है, माफी दीजिएगा। 11 मुहर्रम को काफिला चला करबला, ऐसे नहीं जैसे मैंने पढ़ दिया, मौला मुझे माफ करना, मैं सैयद हूं, मैं कितना एक छुपा सकता हूं। सवारियां वो मिली जिन पर बीबियां भी थी और बच्चे भी थे, कोई ऐसा जवान नहीं जिसने कभी पर्दादारों के साथ सफर ना किया, ना कोई ऐसा बाप है, ना कोई ऐसा भाई है, मुझ समय कभी ना कभी सफर में जाना ही पड़ जाता है, बच्चे भी साथ होते हैं, बच्चे साथ हो ना सवारी होते हैं, तो माए बच्चों को पकड़ के रखते हैं। मौला आपकी हाय का अजीम अता फरमाए, बच्चे साथ हो छोटे तो माए बच्चों को संभाल के पकड़ के रखती हैं। ऐसा जुल्म किया उम्मत ने सैलानियों पे, ये पहला काफिला था जिसमें बच्चों ने मां को पकड़ा हुआ था। बगैर पालान के ऊंटों पे बीबियां सवार हुई, जैसे सवार हुई मैं नहीं पढ़ सकता ना, मेरी जबान में ताकत है, बस मैं पढ़ गया, आपने सुन लिया, बीबियां ऊंटों पे सवार हुई, महार सज्जाद के हाथों में थी। अचानक बीबी ज़ैनब आलिया की निगाह पड़ी सैयद सज्जाद के चेहरे पे, अजीब सी कुछ जर्दी थी जैसे मौत की जर्दी होती है, तड़प गई आलिया बीबी, मुहाफ़िज़ा इमामत बीबी। बीबी ने दाएं बाएं देखा भी कौन सी जगह है, बस लाश नजर आए, टुकड़े नजर आए, कहीं अकबर कहीं काशर, मैं पढ़ गया तुमने सुन दिया। बीबी ने आ रहा सज्जाद जालिमों से कहे,
امام صاحب ایک فقرہ پڑھ کے مطلب برام کرو. ظالموں سے کہے ہمیں بھائی کی لاش پہ رونے کی اجازت دے. اس سے بڑا مسائل کوئی نہیں جو میں نے پڑھ دیا. کائنات میں بہن دکھا جس نے بھائی کی لاش پہ رونے کی اجازت مانگی ہو. کوئی ایسی بہن ہے کائنات میں جس نے بھائی کی لاش پہ رونے کی اجازت؟ رو پڑے ہو تم سارے, سب کی آنکھوں میں آنسو ہے, ماتم کی آواز میں بلند ہے, تیری آوازیں بھی رونے کی بلند. فکر میں آپ پڑھ رہا ہوں, کہا ان سے کہے قافلہ روکے ہمیں مقتل میں تھوڑی دیر رونے کی اجازت دے. یہ ذکر ہے میرا اس پہ ہاتھ ہے, وہ تابوت ہے بادشاہ کا اس کی قسم. اونٹ روکے گئے مگر بٹھائے نہیں گئے. میں پڑھ گیا, اونٹ روکے گئے مگر بٹھائے نہیں گئے. اس سے زیادہ وضاحت ہوئی نہیں. ہر بی بی یوں اتری جیسے عباس گھوڑے سے گر پڑے تھے. جیسے غازی مقتل میں گھوڑے سے گر پڑے تھے, جیسے غازی, پھر سن لیں, جیسے عباس مقتل میں بازو کٹا کے گرے تھے, ویسے عالیہ مقتل حسین میں. بس میں نے پڑھ دیا, آپ نے سنے تو ہوتا نہیں ہو. ہر بی بی اپنے اپنے حصے کی لاش پہ آئی. اکبر کی لاش پہ بی بی لیلہ, قاسم کی لاش پہ بی بی فروہ, غازی کی لاش پہ بی بی رقیہ. بہن شروع ہوئے, ماتم شروع ہوا, میں نے پڑھ دیا, تو نے سن لیا. ایک اکیلی بہن ہے بی بی زینب جو کبھی کہیں بیٹھتی ہے ریت ہٹاتی ہے, کہتی ہے حسین یہاں بھی نہیں ہے. کبھی کہیں آتی ہے میرا بھائی یہاں بھی نہیں ہے. کبھی کہیں بیٹھ کے کہتی ہے اللہ جانے تو کہاں ہے, وقت بڑا تھوڑا رہ گیا ہے. اچانک بی بی کلثوم سے کہا, بہنوں نے کلثوم سب تھوڑا ہے, رونے کی اجازت مشکل سے ملی ہے, کیا بتا سکتی ہے میرا بھائی کہاں ہے؟ آوازی مجھے اور نہیں پتا, بند جائے سید. آوازی بہن مجھے سامنے پتھروں کا ڈھیر ہے نا, جہاں ٹوٹی ہوئی تلواریں ہیں, جہاں پکھلے ہوئے تیر ہیں, جہاں تیروں کے ڈھیر لگے ہیں, مجھے معلوم ہے بھائی نے آخری سجدہ یہی کیا. ایک بار کیے گا
کرو یا حسین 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 Yo, say, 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 yo